बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। एक भिखारी ने दरख्वास्त दायर की फैसलाबाद में, और बड़ी दिलचस्प दरख्वास्त है। उसने इल्ज़ाम लगाया पुलिस वालों पर, अंदराज मुकदमा की दरख्वास्त थी कि मुझसे एक भिखारी कह रहा है कि 7 लाख रुपए छीने गए। अब जब अदालत में पुलिस वालों ने ये मौक़िफ़ अपनाया कि ये तो भिखारी है, इसके पास 7 लाख कहाँ से आ गए, उसने अपनी बैंक स्टेटमेंट दिखा दी जो करोड़ों रुपए पर मुश्तमिल थी। बड़ी दिलचस्प तफसीलात हैं, और अदालत ने भिखारी की दरख्वास्त को मंजूर किया, पुलिस के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म जारी किया। और साथ जो भिखारी की जानिब से जो दरख्वास्त जमा करवाई गई सेशन अदालत में, जो उसमें वकूआ बनाया गया, वो बड़ा दिलचस्प है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले हम बात कर लेते हैं कि ख़ुद को ASP ज़ाहिर करके IG को मिलने के लिए जो खातून आई थी, वो साथियों समेत गिरफ़्तार होगी। वो अपने आप को ASP ज़ाहिर कर रही थी, जो CSP ऑफिसर ज़ाहिर कर रही थी। ASP ज़ाहिर करके IG को मिलने के लिए जो खातून IG ऑफिस आई, उसको गिरफ़्तार किया गया। पुलिस ज़राए के मुताबिक मरियम मुस्तफ़ा शेखुपुरा की रिहायशी थी, और गेट पर IG से मुलाकात का बताकर इंतज़ार गाह तक पहुंची। और खातून के हमरा 3 मर्द भी साथ थे, जिनके कब्ज़े से पिस्तौल और गोलियां भी बरामद की गई हैं। पुलिस ज़राए का कहना है कि मरियम मुस्तफ़ा ने पोस्टिंग के लिए मुलाकात का सिक्योरिटी हुकाम को आगाह किया। खातून के साथ जिब्रान अली, शाहजेब और शाहमीर नामी मर्द भी साथ थे। पुलिस के मुताबिक शाहमीर से पिस्टल और 8 गोलियां भी बरामद हुई हैं। आला अफसर की पूछताछ करने पर खातून मशकूक पाई गई और उन्हें पुलिस के हवाले किया गया। अब वो किस वजह से IG से मुलाकात करने आए थे, कोई और एक कोई वकूआ बनाना चाहते थे, और उनका कोई, चूँकि अगर कोई जाली खातून है और वो ASP बन के आई है और IG ऑफिस के इंतज़ार गाह तक पहुंच गई है, तो उसका मकसद क्या था। और फिर 3 बंदे उनके साथ, और वो बाकायदा असले के साथ थे, तो क्या उनका कोई ख़तरनाक मंसूबा था, वो किसी सीनियर अफसर का कत्ल करना चाहते थे। इंतहाई अफसोसनाक मामला है, और इंतहाई तशवीशनाक मामला है कि वो वहाँ तक पहुँचे और उनको इजाज़त दी गई। और चलें, ASP की जानिब से तो समझ आती है कि वो खातून थी, उसने कहा जी मैं ASP हूँ और IG से मिलने जा रही हूँ। तो जो 3 उनके साथ मर्द थे, उनको कैसे अंदर आने की इजाज़त दी गई, और उनके पास जो पिस्टल वगैरह था, क्या उसको चेक भी नहीं किया गया कि ये सरकारी है या प्राइवेट है, और ये लाइसेंस याफ्ता है या नहीं है। और उसके बाद फिर बहरहाल शुक्र है कि जो सीनियर पुलिस अफसरान हैं, उन्होंने जब पूछगछ की कि आपने किससे मुलाकात क्यों करनी है, तो उस वक्त उनको शक हुआ कि ये जो खातून है, ये जाल साजी की बुनियाद पर और झूठ बोल रही है और फ्रॉड कर रही है, और ऐसी कोई बात नहीं है और ऐसा कोई सिलसिला नहीं हुआ। बहरहाल उनको गिरफ़्तार कर लिया गया साथियों समेत, और अब उनको थाने में मुंतकिल कर दिया गया है कि उनसे मज़ीद पूछगछ करनी है। तो किस तरीके से जो फ्रॉड है, किस तरीके से जो जालसाज हैं, अगर IG ऑफिस महफूज नहीं है, IG ऑफिस तक जालसाज पहुंच सकते हैं, तो फिर आप रोज़मर्रा ज़िंदगी में देखें कि किस तरीके से डॉक्यूमेंट्स तैयार हो रहे हैं, किस तरीके से जालसाजी हो रही है, किस तरीके से लोगों को ज़मीनें बेची जा रही हैं फ्रॉड करके। कभी कोई चेयरमैन नैब जाली बन के लूटता रहता है, कभी कोई चेयरमैन नैब का बेटा बन के लूटता रहता है, कभी कोई DG नैब बन के लूटता रहता है, कभी कोई सुप्रीम कोर्ट का अफसर बन के लूटता रहता है, कभी कोई जज बन के लूटता रहता है। तो हमारे मुआशरा जालसाजों से भरा पड़ा है, और बहुत एहतियात की ज़रूरत है कि जिस तरीके से हालात ख़राबी की तरफ जा रहे हैं, उतनी ही ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है। जो दूसरी जानिब अदालत में दरख्वास्त दायर की गई, जड़ावाला का ये वकूआ है, और जो जस्टिस ऑफ पीस हैं और डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साहब हैं, उनको दरख्वास्त दायर की गई। और ये दरख्वास्त दायर करने वाले हैं जी मुज़फ़्फ़र हुसैन वल्द मुनव्वर हुसैन, सकना चक नंबर 103 गाफ बे, तहसील जड़ावाला, ज़िला फैसलाबाद। ये दरख्वास्त गुजार का एड्रेस है बनाम SP टाउन जड़ावाला, SHO थाना सिटी जड़ावाला। उनके खिलाफ ये दरख्वास्त दायर की गई। दरख्वास्त पिटिशन 22A 22B मंजाने बाबत करवाए जाने अमल दरामद हुक्म जनाब शौकत जावेद साहब ASJ जड़ावाला, मोरखा 6/5/2023 के जो 6 मई का आर्डर है, उस पर अहकामात। पहले जब आप अंदराज मुकदमा की दरख्वास्त देते हैं और अदालत अगर मुकदमा की दरख्वास्त पर फैसला दे दे, तो और उस पर पुलिस अमल दरामद ना करे, तो आप दोबारा फिर कंप्लाइंस की पिटीशन फाइल करते हैं उसी अदालत में कि अपने ऑर्डर पर कंप्लाइंस की जाए। तो उसके लिए ये दरख्वास्त दायर की गई, और इस दरख्वास्त में ये कहा गया कि ये 16/5/23 को दरख्वास्त दायर की गई थी, जिस पर अब फैसला हुआ है। जनाब अली साहिल हस्ब झेल अर्ज परदाज है ये कि साहिल दर्ज बाला पता का रिहायशी है,
مورخہ 13/3/2023 کو بوقت تقریباً 7 بجے رات سائل نے پلاٹ خرید کیا تھا، جس کی بابت رقم مبلغ 7 لاکھ روپے مسمی اویس کو ادا کرنے جا رہا تھا کہ ملزم علیحان عمران تھانے دار اور صدیق ڈرائیور تھانہ سٹی جڑاں نے سائل کو پکڑ لیا اور سائل کی تلاشی لینا شروع کر دی۔ دوران تلاشی سائل کی جیب سے رقم مبلغ 7 لاکھ روپے اسلحہ کے زور پر چھین لیے اور سائل کو کہا کہ تھانہ میں آ جاؤ اور ہمیں بتاؤ کہ رقم کہاں سے لے کر آئے ہو، جب صفائی دے دو گے تو تمہیں رقم واپس مل جائے گی۔ مگر مذکورہ وقوع میں جو وقوع حاضہ اویس شاہ اور مکرم علی شاہ نے بچشم خود دیکھا اور موقع پر سائل کی بابت صفائی بھی پیش کی، مگر الزام علیحان نہ مانے۔ جب سائل نے تھانہ میں پیش ہو کر رقم کی واپسی کا تقاضا کیا تو الزام علیحان نے کہا کہ 5 لاکھ روپے لے جاؤ، 5 لاکھ روپے لے جاؤ، باقی ہم نے بانٹ لیے ہیں۔ سائل نے ان کو درخواستیں دیں موصول علیہ کو کہ گزاری اور الزام علیحان کے خلاف پولیس ایکٹ کے تحت کارروائی کا کہا، ضابطہ کی جو کارروائی 155C پولیس آرڈر کے تحت ہوتی ہے اس کی کارروائی کا کہا، لیکن کوئی بات نہ سنی گئی اور اس وجہ سے سائل نے اندراج مقدمہ کی درخواست دائر کی اور جو جج صاحب ہیں شوکت جاوید صاحب ASJ ایڈیشنل سیشن جج صاحب، انہوں نے 6 مئی 2023 کو حکم جاری کیا کہ مقدمہ درج کیا جائے ملزمان کے خلاف اور اندراج مقدمہ کی درخواست پر انہوں نے حکم جاری کیا، لیکن ابھی تک پولیس حکام مقدمہ درج کرنے کو تیار نہیں ہے۔ اس وجہ سے میری عدالت سے استدعا ہے کہ اپنے آرڈر پر کمپلائنس کروائی جائے۔ جب یہ درخواست دائر کی گئی تو اس پر پولیس کی جانب سے رپورٹ جمع کروائی گئی، پولیس کی جانب سے عدالت میں یہ رپورٹ جمع کروائی گئی اور سرکاری وکلا کی جانب سے عدالت میں یہ پلی لی گئی کہ جو مظفر حسین ہے، یہ فیصل آباد جڑاں والا کا بھکاری ہے، اس نے عدالت میں جب ان سے سوال کیا گیا، پولیس رپورٹ میں کہا گیا کہ جو یہ ملزم جو سائل ہے، درخواست گزار ہے، یہ تو بھکاری ہے، اس کے پاس 7 لاکھ روپے کہاں سے آئے، اور یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے اور یہ جھوٹ بول رہا ہے اور پولیس افسران پر الزام لگا رہا ہے۔ اس پر پھر ملزم جو سائل ہے مظفر حسین، اس کی جانب سے درخواست گزار نے کہا کہ میرے اکاؤنٹ میں 3 کروڑ روپے ہیں اور یہ جو میرے اوپر الزام لگا رہے ہیں کہ میں بھکاری ہوں اور میرے پاس 7 لاکھ کہاں سے آگے، میرے پاس 7 لاکھ نہیں ہے، میرے پاس 3 کروڑ روپے ہیں اور میں اپنے بینک اکاؤنٹ کی تفصیلات دکھا سکتا ہوں۔ اگلی تاریخ ہوئی، اگلی تاریخ پر مظفر حسین بھکاری اپنی جو بینک اکاؤنٹس کی سٹیٹمنٹس تھی وہ عدالت میں لے کر آئے اور انہوں نے وہ کہتے ہیں جی کہ گزشتہ 25 سال سے میں بھیک مانگ رہا ہوں، میرا پرائیویٹ بینک میں ایک اکاؤنٹ ہے اور رقم میں بینک میں جمع کرواتا ہوں۔ بھکاری نے بینک سٹیٹمنٹ عدالت کو دکھائی تو عدالت بھی حیران رہ گئی کہ فقیر کے اکاؤنٹ میں 3 کروڑ روپے موجود تھے۔ عدالت نے پولیس سے استفسار کیا کہ آپ نے جو ان کے 7 لاکھ روپے، اب آپ تو صرف ایک بات کہہ رہے ہو، بار بار آپ ایک ہی بات کرتے ہو کہ جی چونکہ یہ بھکاری ہے تو 7 لاکھ کہاں سے آگئے۔ اس نے ثابت کر دیا کہ اس کے پاس 7 لاکھ ہو سکتے ہیں، وہ 3 کروڑ روپے اس کے اکاؤنٹ میں پڑے ہیں، اس کا مطلب ہے 7 لاکھ ہونا ان کے پاس کوئی جھوٹ نہیں ہے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ چونکہ آپ نے پلی یہ لی تھی کہ جی 7 لاکھ تھے تو 7 لاکھ اس کے پاس آ نہیں سکتے، وہ اس نے ثابت کر دیا کہ اس کے پاس پیسے ہیں۔ وہ کہتا ہے میں 25 سال سے بھکاری ہوں، 25 سال سے میں بھیک مانگ رہا ہوں، جو پیسے جمع ہوتے ہیں وہ میں بینک میں جمع کروا دیتا ہوں اور بینک میں جمع ہوتے ہوتے 3 کروڑ ہو گئے ہیں اور میں نے 7 لاکھ روپے کا ایک پلاٹ لیا اور اس کے پیسے میں دینے جا رہا تھا جو انہوں نے مجھ سے چھینے ہیں۔ تو عدالت نے کہا کہ جب بھکاری نے اپنا اکاؤنٹ دے دیا ہے، اپنے اکاؤنٹ کی سٹیٹمنٹ جمع کروا دی ہے جس کے مطابق 7 لاکھ روپے اس کے پاس ہو سکتے ہیں، اب آپ کے پاس کوئی اور گراؤنڈ تو ہے نہیں، آپ انکاری تو ہے نہیں، آپ تو صرف ایک الزام لگاتے ہیں کہ بھکاری کے پاس 7 لاکھ کہاں سے آ گیا، تو اس کے پاس 7 لاکھ موجود ہیں۔ اب آپ ان افسران کے خلاف کارروائی کریں، ایک تھانے دار ہے اور ایک ڈرائیور ہے، ان کے خلاف کارروائی کی جائے۔ تو عدالت نے بھکاری کے 7 لاکھ روپے چھیننے والے تھانہ سٹی جڑاں والا کے تھانے دار اور سمیت دیگر جو اہلکار تھے ان کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا اور عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ ان کے خلاف فی الفور مقدمہ درج کر کے جو FIR کی کاپی ہے وہ عدالت میں جمع کروائی جائے۔ بڑا ایک دلچسپ اور ایک حیران کن کیس تھا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔